बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मुलाकात में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। ख़ास से अरसे बाद आपसे मुलाकात हो रही है, लेकिन जनाब कोशिश रहती है कि किसी अच्छी शख्सियत से आपकी मुलाकात करवाई जाए। पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं वो आपके सामने हैं कि ज़ाहिर है एक हुकूमत काम कर रही है मरकज़ में, और बाकी हमारी जो निगरान हुकूमतें हैं वो काम कर रही हैं। आज के प्रोग्राम में हम थोड़ा सा सियासत को भी डिस्कस करेंगे, और एक ऐसी शख्सियत से मैं आपकी मुलाकात कराने जा रहा हूँ कि जिनके बारे में जो लोग उनको करीब से जानते हैं वो ये कहते हैं जी कि इन जैसा दयानतदार, इन जैसा सच्चा आदमी और इन जैसा खरा आदमी बहुत कम उन्होंने देखा है। मैं आपकी मुलाकात करवाऊंगा। आप यकीनन एक जब उनसे मिलेंगे, जब उनकी बातें सुनेंगे तो आपकी राय भी यही होगी कि वो एक नफीस आदमी है। मैं पिछले तकरीबन 30-35 साल से उनको जानता हूँ। बहुत अच्छा ताल्लुक़ भी रहा है, दोस्त हैं, भाई हैं। बहुत नफीस आदमी पाया। ये नहीं कि मेरे दोस्त हैं, हर तरह से उनको नफीस पाया। अब वो सियासत में हैं, और सियासत में उन्होंने इंतखाब किया है जमात इस्लामी पाकिस्तान का। उसके प्लेटफॉर्म से वो सियासत में आए हैं। आप अगर एबटाबाद में रहते हैं, और एबटाबाद में आपने देखा होगा जगह जगह पैनाफ्लेक्स उनके नाम के लगे हुए हैं। मोहम्मद अमजद खान जदून हमारे साथ आज के प्रोग्राम में मौजूद होंगे। मैं उनसे गुफ्तगू करूँगा उनकी सियासी जो हिकमत अमली है, उनका जो सियासी सफ़र है उनसे मुतालिक, और उनकी जमात से मुतालिक, और एबटाबाद के जो मसाइल हैं उन पर हम बात करेंगे। अमजद खान जदून साहब के बारे में बता दूँ कि उम्मीदवार हैं जी हल्का PK-42 एबटाबाद से। आइंदा जो इलेक्शन आने वाले हैं इनमें उम्मीदवार होंगे। आप अमीर शहर हैं जमात इस्लामी पाकिस्तान के, और जनाब आप मेंबर हैं मजलिस शूरा, सूबाई मजलिस शूरा के, और मेंबर हैं मरकज़ी जो मजलिस शूरा कौंसल है इनकी जमात इस्लामी की, उसके मेंबर भी हैं। अगर मैं गलत हूँ तो वो तस्दीक कर देंगे। बहुत शुक्रिया जदून साहब, आज आप हमारे साथ आए, और मैं इलेक्शन के प्रोग्रामों की इब्तदा आपसे कर रहा हूँ। दिल बहुत करता था कि आपसे इब्तदा करूँ। अच्छा, एक चीज़ आम लोग जो एक बात पूरे पाकिस्तान में लोग कहते हैं, जमात इस्लामी को लोग पसंद करते हैं, जमात इस्लामी के लोगों को लोग पसंद करते हैं, दयानतदार लोग हैं, बड़े अच्छे लोग हैं, जमात के काम बहुत अच्छे हैं, लेकिन जमात का पैगाम आम लोगों तक, हमारे दूर दराज इलाकों तक, हमारे देहातों तक नहीं पहुंच सका। और फिर जब इलेक्शन होता है तो जमात इस्लामी को लोग वोट नहीं देते। क्या वजह है इसकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलिक साहब बहुत बहुत शुक्रिया। मैं शायद इस काबिल तो नहीं हूँ अपना जितना आपने तारफ़ करवाया। आपने जमात इस्लामी के बारे में ये कहा है कि लोग इसे अच्छा समझते हैं लेकिन इसे वोट नहीं देते। इसका पैगाम जो है वो शायद घर घर तक नहीं पहुंचा, ये लोगों तक। मैं इससे मुकम्मल इत्तफ़ाक़ तो नहीं, किसी हद तक इत्तफ़ाक़ करता हूँ कि ज़ाहिर है दूर दराज के इलाकों तक जमात के पास ऐसे वसाइल या कुछ ऐसी चीज़ें ना होने के बराबर, तो जो जितना पैगाम हमें पहुंचाना चाहिए था, उसे जितना हक़ अदा करना चाहिए था, वो तो शायद नहीं हो सका। लेकिन वोट न देने की वजह ये नहीं है कि पैगाम लोगों तक नहीं पहुंचा। वोट तो शहरों से भी हमें नहीं मिलता जहाँ पे लोग जो हैं वो जमात से पूरी तरह वाकफियत होती है। सही। असल में ये है कि ये एक हमारा नज़रिया है, हमारी अपनी राय भी हो सकती है कि इस मुल्क में मेरा जो वोटर है जी वो इलेक्टेबल्स के हथों यरग़माल है। लोगों की छोटी छोटी मजबूरियाँ ख़रीदी हुई हैं, जिसकी वजह से लोग जो हैं वो ये जो माशरे के बाअसर लोग, और ये आज से नहीं है, ये पाकिस्तान जब से बना है, जब जो ही उसका वजूद अमल में आया, तो ये जो बाअसर लोग थे ये मुख्तलिफ़ पार्टियों में चले गए और उन्होंने अपना एक होल्ड कायम कर लिया, जिसकी वजह से जो है लोगों की मजबूरियों को इन्होंने ख़रीद लिया। और जो इनका काम था, जो MPAs MNAs का या असम्बलियों का काम तो पॉलिसियाँ बनाना था, इन्होंने पॉलिसियों के बजाय जो है ना बल्दियात के काम को अपने ऊपर ले लिया। इन्होंने गली पक्की करवानी, सीवरेज का सिस्टम के ये मतलब जो बल्दियात को करने चाहिए थे वो काम इन्होंने अपने लिए ले लिए। अब मसला ये है कि लोगों की छोटी छोटी मजबूरियों की वजह से लोग इनके पास जाते हैं। दूसरी वजह यह है कि माशरे का मिन हैज़ल कौम तबका जो है ना, आप उसको भी ज़रा सा देख लें। अगर आप एक रेडी वाले से टमाटर लेंगे, आप गोश्त वाले से नहीं, उनका कोई मुखालिफ नहीं हूँ, लेकिन मिन हैज़ल कौम अभी हमारी कौम में बहुत सारी खामियां हम अपने आप को ठीक नहीं कर रहे। जी जी, लेकिन चाहते हैं कि लीडरशिप हमें अच्छी मिल जाए। जी जी, कहना चाह रहे हैं। तो ज़ाहिर है जिस वक्त लोग अच्छे लीडर को मुंतखब करेंगे
تو پھر ظاہر ہے معاشرے کے حالات درست ہوں گے، کیونکہ حکومت کے وسائل جو ہیں وہی لوگوں کو جو ہے نا وہ درست راستے پہ لا سکتے ہیں۔ اچھا ایک چیز اور ہے، عام طور پہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو بچے جمعیت میں آتے ہیں کالج میں یونیورسٹی میں، اس کے بعد وہ پھر جماعت اسلامی میں چلے جاتے ہیں۔ بہت کم لوگ ایسے ہیں کہ جو بعد میں جماعت کو جنہوں نے جوائن کیا۔ آپ کے بارے میں جانتا ہوں کہ جماعت اسلامی، آپ جمعیت میں نہیں رہے، جماعت اسلامی سے آپ کا تعلق نہیں تھا، جب آپ سیاسی میدان میں آئے تو آپ ماشاءاللہ سے آپ کی برادری بھی بہت بڑی ہے، اس کے علاوہ آپ کی شخصیت بھی ماشاءاللہ سے بہت اچھی ہے، تو جماعت اسلامی کا انتخاب آپ نے کیوں کیا؟ دیکھیں ملک صاحب، یہ تو روز روشن کی طرح یہاں ہے یہ بات۔ آپ اس وقت جماعتوں کو دیکھ لیں نا، مطلب کیا یہ جتنی بھی جماعتیں ہیں ان کے اندر لرنڈ لوگوں کی تعداد کتنی ہے؟ کیا یہ ویژنری ہیں؟ اور کیا یہ ایک جمہوری پروسیس کے ذریعے آتے ہیں؟ یہ تو خاندانی موروثی جماعتیں ہیں۔ جی اگر اس وقت پاکستان میں اگر کوئی صحیح معنوں میں سیاسی، جمہوری اور مقصد زندگی جو ہمارا ہے یعنی اسلامی نظام کے متعلق صحیح خیال رکھنے والی، اس کو سمجھنے والی جماعت اگر ہے تو وہ صرف اور صرف جماعت اسلامی ہے۔ اوکے، آپ نے ان کو اسٹڈی کیا، لٹریچر ان کا پڑھا، پھر ان میں آپ شامل ہوئے، پھر اس کے بعد آتے ہیں جی ایبٹ آباد، اور ایبٹ آباد جب سے ہم شعور کی عمر کو پہنچے ہیں، مختلف مسائل کا ہمارا شہر شکار رہا ہے، مختلف لوگ آئے، سب نے کہا جی میں مسائل حل کر دوں گا، لیکن مسائل بدستور بھی موجود ہیں۔ آپ الیکشن لڑنے ظاہر جا رہے ہیں اور سارا آپ کا شہر جو ہے اس میں آپ کا کینٹ ایریا بھی ہے اور تقریباً شہر سارا ہی آ جاتا ہے جی۔ آپ کی نظر میں کون سا بڑا مسئلہ ہے جو سب سے پہلے حل ہونا چاہیے، اور ایبٹ آباد کے مسائل کا حل آپ کی نظر میں کیا ہے؟ ملک صاحب دیکھیں، ترجیحات کو نمبرائز کرنا تو ذرا تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا، اس لیے ہم اکٹھے ہی چند مسائل کا ذکر کر لیتے ہیں۔ صحیح۔ دیکھیں ایبٹ آباد ہمارا ایک ایسا شہر ہے جو یہاں ایک بڑی مین سڑک جسے ہم شارع ریشم بھی کہتے ہیں، یہی مین گزرگاہ ہے گوادر سے خنجراب تک اور خنجراب سے گوادر تک۔ اب سی پیک کی وجہ سے تھوڑا سا اس پہ لوڈ کم ہوا ہے، لیکن وہ بھی کچھ مسائل ایسے ہیں یا موٹر وے کے قوانین ایسے ہیں کہ موسٹلی ٹریفک جو ہے وہ یہیں پہ چلتی ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ چونکہ یہ ہمارے شہر کے عین وسط سے گزرتی ہے اور شہر جو ہے اس کے دائیں بائیں آباد ہے، ہمارے اسکول، ہمارے کالجز، ہمارے ہاسپٹلز، ہمارے بہت سارے کاروباری ادارے سارے اس کے ارد گرد ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ تو اس کی وجہ سے ٹریفک کا جتنا بوجھ بھی ہے، بیرونی بھی اور اندرونی بھی، اس پہ ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کے لیے جو ہے نا یہ ایک بہت بڑا اس وقت مسئلہ ہے، اور اس میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو بہت کم وسائل سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو حل کیا جا سکتا ہے۔ مطلب اس کو آپ یہ کہتے ہیں کہ اس کو کشادہ کیا جائے؟ دیکھیں کشادہ ظاہر ہے وہ تو کشادگی اور اس کے جو ہے نا اوور ہیڈ برج بنانا یا اس طرح کی چیزیں ہیں، لیکن مثال کے طور پر میں آپ کو چند جگہوں کی نشاندہی کرتا ہوں۔ اس میں یو ٹرنز کا مسئلہ ہے، مثال کے طور پر ہمارے یو ٹرنز پہ ٹریفک جیم ہو جاتی ہے۔ اب جو ہے اگر ہم ان یو ٹرنز کو واسٹ کر دیں یا ان کے ڈیڈیکیٹڈ یو ٹرنز بنا لیں، مثال کے طور پر میں آپ کو یہاں یہ لیڈی گارڈن کے پاس جو ہے یہ پفر چوک ہے، اگر آپ پفر چوک کو دیکھیں تو منصرہ سائیڈ والی طرف سے، مریض روڈ والی طرف سے جو سڑک آتی ہے وہ ایف ایف سینٹر کے گیٹ کے پاس آ کر جو ہے وہ جیم ہو جاتی ہے۔ اگر یہ 20 فٹ ایف ایف سینٹر کی دیوار اندر چلی جائے تو یہ جو رائٹ کو ٹریفک ہوتی ہے وہ اپنی جگہ سے رائٹ کو ہوگی اور وہ پچھلی ٹریفک کا فلو جو ہے وہ اسی طرح باہر رہے گا۔ یہ تقریباً میں نے پیمائش اس کی ہے، یہ 150-200 فٹ جو ہے نا وہ جگہ 20 فٹ اس کو چوڑی کر لیں، 200 فٹ اس کو لمبی کر لیں، تو یہ ایک بہت بڑا مطلب یہاں پر ہر وقت جو ہے ہجوم رہتا ہے، ٹریفک کا رش رہتا ہے، اس کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح مختلف جگہیں ہیں، مختلف ہیں، ظاہر آپ کے پروگرام میں اتنا ٹائم نہیں ہوتا، تو ایسے ڈیڈیکیٹڈ یو ٹرنز بنا کر اور ایسی چیزیں بنا کر اس کے فلو کو تقریباً 50% کے قریب جو ہے نا اس مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے۔ ہم کچھ پچھلے دنوں سن بھی رہے تھے جی کہ پورا ایک ہی برج بنا رہے ہیں، آخر تک چلا جائے گا، ٹریفک مانسیرا کی نکل جائے گی، لیکن وہ اربوں روپے کا پروجیکٹ ہے اور پھر آرمی اس میں انوالو ہے، جیسے آپ کہہ رہے ہیں اب آرمی کو بھی راضی کرنا کہ آپ ہمیں جگہ دے دیں۔ یہ مسئلہ ہے، سیوریج کا مسئلہ ہے ایبٹ آباد میں بہت زیادہ ہے، آپ کے جب جو ہی بارش ہوتی ہے تو آپ کا بلال ٹاؤن اور سراؤنڈنگ ایریا یہ سارا ڈوب جاتا ہے، لوگوں کو بہت زیادہ مسائل ہیں، نقصان لوگوں کا ہوتا ہے۔